अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल बीजापुर डायरी में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ख़ानदान आदिल शाही की इब्तदाई हालात और आदिल शाही ख़ानदान सुल्तान उस्मान गाज़ी की औलाद कैसे। गाज़ी इनके बेटे सल्तनत उस्मानिया के बानी सुल्तान उस्मान गाज़ी, इनके बेटे सुल्तान और ख़ान गाज़ी, इनके बेटे सुल्तान मुराद अव्वल, इनके बेटे सुल्तान बायज़ीद अव्वल, इनके बेटे सुल्तान महमूद अव्वल, इनके बेटे मुराद सानी, इनके बेटे सुल्तान मोहम्मद और इनके भाई शहज़ादा यूसुफ़ थे। सन 1451 ईस्वी में सल्तनत उस्मानिया के छठे बादशाह सुल्तान मुराद सानी की वफ़ात के बाद इनके बेटे सुल्तान मोहम्मद वसीयत के मुताबिक तक नशीन हुए। सुल्तान अपने छोटे भाई को बहुत चाहता था और अपने से कभी जुदा नहीं करता था, लेकिन अमराए सल्तनत ने सुल्तान मोहम्मद को अपने भाई से लगाव रखने पर मना किया और कहा, आप सुल्तान होकर अपने भाई से इस तरह लगाव रखना आस्तीन में सांप पालने के बराबर है, ये बात मुनासिब नहीं है। सुल्तान मोहम्मद नहीं चाहता था कि उसका छोटा भाई उसके हाथों मारा जाए, लेकिन अमराए सल्तनत ने कुछ ऐसा दबाव डाला कि सुल्तान बिल्कुल मजबूर हो गया और कहा कि इस काम में दो बड़ी मुश्किलात हैं। पहला तो कत्ल नाहक, दूसरा ये कि इस सदमे से मेरी माँ का कलेजा फट जाएगा। मुझे मजबूर करने से बेहतर है कि तुम अपनी ये बात मेरी माँ को बताओ। अमराए सल्तनत यूसुफ़ की ज़ईफ़ माँ के पास हाज़िर हुए और इधर उधर की बातें करके अपने मतलब पर आए। यूसुफ़ की माँ इनकी बातों को सुनकर कलेजा थाम कर बैठ गई। भला ऐसी कौन सी माँ होगी जो अपने लख्त जिगर को बिला कसूर व ख़ता के ज़बाह कर देगी। लेकिन वो ये जानती थी कि मैं लाख इनकार भी करूं, लेकिन ये लोग यूसुफ़ की जान लेकर रहेंगे। ये सुनकर ज़रा गौर व फ़िक्र किया और कहा कि जो तुम्हारी सलाह है मेरी भी वही सलाह है, लेकिन ये माँ को एक रात की मोहलत दो ताकि मैं अपने बच्चे को सीने से लगाकर अपने कलेजा ठंडा कर सकूं। कल सुबह तो तुम्हारे हवाले कर दूंगी, या मैं खुद अपने छाती पर पत्थर रख कर रात को ही उसका काम तमाम कर दूंगी। इन लोगों ने जब देखा कि काम बन गया है तो एक रात की मोहलत कौन सी बड़ी बात थी और राज़ी होकर चले गए। यूसुफ़ की माँ सोच में थी कि इत्तेफाक से सावा शहर का एक ताजिर ख्वाजा अमादुद्दीन गर्जिस्तानी कुस्तंतुनिया से माल व असबाब और ग़ुलाम लेकर जा रहा था और इस ताजिर के पास एक लड़का हूबहू यूसुफ़ की शक्ल का था और हम उम्र था। यूसुफ़ की माँ ने रातों रात ताजिर को बुलाकर उस लड़के को ख़रीद लिया और बहुत से ज़ेवर व जवाहरात देकर यूसुफ़ की निगरानी और परवरिश की ताकीद की और कह दिया कि रात को छुपते छुपाते शहर से अपने वतन को चले जाओ। और यूसुफ़ की माँ ने ख़रीदे हुए ग़ुलाम को अपने घर में इस तरह दाखिल कर लिया कि किसी को पता ही नहीं चला। आधी रात के वक्त उस बेचारे को जहर देकर मार दिया गया। जहर की वजह से चेहरा नीला पड़ गया था और चेहरा पहचाना नहीं जा सकता था। आधी रात को रोना पीटना शुरू हो गया कि शहज़ादा यूसुफ़ का अचानक इंतकाल हो गया। सुबह सारे लोग जमा हो गए और शाही रसूमात अदा किए गए और सुपुर्दे खाक कर दिया गया और ताजिर माल जेवरात लेकर शहर से ऐसा निकला कि किसी को खबर तक नहीं हुई। सावा पहुंचकर दोनों रहने लगे। शहज़ादे की उम्र उस वक्त 7 बरस की थी। सौदागर को यूसुफ़ से बेइंतहा मोहब्बत हो गई। आला से आला परवरिश और तालीम करने लगा और सावा शहर में ये बात फैल गई कि फ़लाँ ताजिर के पास कोई शहज़ादा छुपा हुआ है। सावा के हाकिम को ये खबर लगते ही उसके मुंह से पानी निकल आया
اور وہ تاجر کو ستانے لگا۔ تاجر عماد الدین نے جب یہ جانا کہ سب کو یہ پتہ چل گیا ہے تو وہ ساوا چھوڑ کر دوسرے قصبہ قم میں چلا گیا۔ تھوڑے ہی عرصے میں ساوا کے حاکم کا انتقال ہو گیا اور عماد الدین نے پھر ساوا لوٹنا چاہا، لیکن یوسف کے خواب میں حضرت خواجہ خضر نے کہا کہ آئے یوسف، ساوا کو کہاں جاتا ہے؟ ہندوستان جنت نشان کی طرف جا، تیری تقدیر وہیں سنورے گی۔ وہاں تھوڑے سے تکلیف اٹھانے کے بعد بفضل الہی راحت ہی راحت ہوگی، آگے چل کر تاج شاہی تیرے سر پر ہوگا۔ یوسف نے عماد الدین سے یہ خواب کا ذکر نہیں کیا کہ خواب کی باتوں کا کیا بھروسہ، لیکن عماد الدین سے اس نے ہندوستان چلنے پر ایسا اصرار کیا کہ اسے ماننا ہی پڑا، اور سن 1459 عیسوی میں ہندوستان کا رخ کیا۔ ایک دن یوسف سیر پر نکلا تھا، تشنگی غالب ہوئی، کیا دیکھتا ہے کہ وہی بزرگ جن کو خواب میں دیکھا تھا ایک پیالہ لیے ہوئے تشریف لائے ہوئے ہیں، اور کہا کہ لے پی لے، اور پھر فرمایا کہ جو خواب تو نے دیکھا ہے اس میں شک نہ کر۔ یوسف پانی پینے لگا کہ اتنے میں وہ بزرگ نظروں سے غائب ہو گئے۔ پھر یوسف تاجر کے ساتھ بیدر پہنچا اور سلطان محمد بہمنی کے شاہی جیلروں میں شامل ہو گیا، اور تھوڑے ہی عرصے میں امرائے عظام اور شاہی لشکر میں شامل ہو گیا، اور اپنے بخت رساں اور تقدیر سے کچھ دن ہی گزرے تھے کہ یوسف عادل خان پھر مجلس رفیہ اور آگے چل کر ملک الشعراء کے خطاب سے سرفراز ہوا، اور 890 ہجری میں بیجاپور کی طرف بغرض فرما رواں روانہ ہوا۔ یوسف اعلیٰ سے اعلیٰ مناصب پر فائز تھا، اور اس سے حسد، بغض اور دشمنی رکھنے والوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی۔ ان دنوں تلنگانہ میں بغاوت ہوئی، اور لوگوں نے کہا کہ اس مہم عظیم کی سربراہی کے لیے یوسف سے بہتر کوئی نہیں ملے گا۔ بادشاہ نے یوسف کو حکم دیا، اور یوسف ایک جرار لشکر لے کر روانہ ہوا۔ یوسف کو جا کر ایک عرصہ ہو گیا، لیکن کچھ خبر نہیں ملی۔ یوسف کے دشمنوں کو اچھا موقع مل گیا۔ انہوں نے بادشاہ سے کہا، خاموشی بھید سے خالی نہیں ہے، دال میں ضرور کچھ کالا ہے۔ ان لوگوں نے بادشاہ کے کان بھر دیے۔ تلنگانہ تو کب کا فتح ہو گیا ہے اور وہ وہاں کا خود مختار بن بیٹھا ہے، لیکن اصل بات بادشاہ تک پہنچنے نہیں دی جا رہی تھی۔ اگر یوسف کا قاصد آتا تو اسے وہیں سے اٹھا لیتے۔ لوگوں میں یوسف کا خیر خواہ حسین آقا نامی تھا۔ اس نے کہا کہ یوسف تو ایسا نمک حرام نہیں ہے، حقیقت کچھ اور ہے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ بڑے آقا کو روانہ کر دیجئے اور وہ دیکھ کر آئیں کہ وہاں کیا حالت ہے۔ بڑے آقا یوسف کی تلاش میں نکلے، اور انہوں نے بھی کچھ دنوں تک خبر نہیں دی۔ دشمنوں نے بادشاہ کے اور کان بھرے۔ بادشاہ گھبرانے لگا اور حسین آقا کو حکم دیا کہ جاؤ اور یوسف کو لے کر آؤ۔ بڑے آقا کو یوسف نے وہیں چھوڑا اور خود حسین آقا کے ساتھ چلا آیا۔ یوسف کی آنے کی خبر سن کر بادشاہ نفسا نفسی کے عالم میں کچھ دور خود چل کر آیا، اور جب معلوم ہوا کہ یوسف نے اپنی جان پر کھیل کر کیا کیا تکلیفیں اٹھائی تو بادشاہ بہت خوش ہوا اور مال و جواہرات اور جاگیر سے نوازا اور ملک کرناٹک میں رہنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد تھوڑے ہی دن گزرے تھے، یوسف عادل خان کو بیجاپور کا گورنر بنا دیا گیا۔ سلطان محمد بہمنی کی سلطنت کا آخری وقت سلاطین خاندان بہمنی کے زوال کا زمانہ تھا، اور اس کی وفات پر فساد اور خانہ جنگیاں سلطنت بیدر میں شروع ہو گئی۔ جب یوسف نے یہ حال سنا کہ ہر شخص خود مختار ہو چکا ہے تو اس نے بھی ایک جرار لشکر
ترک اور مغلوں کا جمع کیا اور آخر کار بادشاہت کا اعلان کیا اور مسجدوں میں اپنے نام کا خطبہ پڑھوانا شروع کیا اور عادل خان کو عادل شاہ سے بدل دیا۔ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے یوسف عادل شاہ کی تخت نشین ہونے کے بعد کے حالات۔